अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। मेरा नाम रुबीना मुफिद है और मैंने ये कपड़े इसलिए नहीं पहने हुए हैं कि मैं किसी फैंसी ड्रेस शो में जा रही हूँ, बल्कि मेरी बेटी ने इस टॉप को, इस शर्ट को, इस कमीज़ को फेंक दिया था और कहा कि किसी चैरिटी शॉप को दे दीजिए। मैं कई दिन से सोच रही थी कि भाई ये तो इतनी खूबसूरत है, हैंडमेड है और हमारे यहाँ की कारीगरी देखिए किस तरह से हमारे यहाँ ये एक हमारे कल्चर का हिस्सा है, हमारे सिंध के कल्चर का। और देखिए कितनी खूबसूरती से किसी ने मेहनत से बनाया है। तो मैंने सोचा कि क्या करूँ इसका। फिर मैंने सोचा कि ये मुझे तो शायद आए नहीं, मगर फिर ट्राई करने में क्या हर्ज है। आज मैंने इसको पहन के देखा तो देखिए देखिए मुझे आ भी गई। और फिर मैंने सोचा चलो कुछ तस्वीरें भी ले लीजिए, तस्वीरें भी ले ली। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना आपसे भी इस वीडियो पर इसको पहन कर ही बात कीजिए, तो वो मैं कर रही हूँ। हमारे यहाँ हाथ से काम करने वाले बड़े बड़े कारीगरों की, जिन्होंने वाकई जिनको बहुत कम कीमत पे जो काम करते रहे, कमी नहीं है। आज भी हमारे यहाँ पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में ऐसे पता नहीं लाखों करोड़ों लोग हैं कि जो यकीन कीजिए कि बिल्कुल क्या कहते हैं उसको, कौड़ियों के मोल जो है अपना काम, अपना हाथ का किया हुआ काम जो है वो बेच रहे हैं। हालांकि इसकी दूसरे मुल्कों में कितनी कदर है। वहाँ यहाँ तो हाथ की किसका किससे बनाई हुई चीज़ें या हाथ से किया हुआ काम जो है वो एक तो वो तो सोने के भाव बिकता है। और दूसरी बात ये भी है कि वो मिलता ही भी बहुत कम है, क्योंकि आजकल मशीनों का दौर है। मशीनें जो हैं वो उन्होंने टेक ओवर कर लिया है, तो अब हर जगह हर चीज़ मशीन से ही होती है। तो हाथ के काम की कदर कीजिए उन कारीगरों की कि जो आपको हाथ से चीज़ें बना के देते थे, दे रहे हैं और दे रहे होंगे। होपफुली इंशाल्लाह देते रहेंगे, बशर्ते कि आप उनकी कदर करें। इनकी कदर भी कीजिए और इस सरमाए को अपने जो है इसको जारी रखिए, इसको ज़िंदा रखिए, इस रवायत को, हाथ से काम करने की। हाथ से पंखे बनते हैं, हाथ से रलियाँ बनती हैं, हाथ से इस तरह का काम होता है सारा। ये गज बनते हैं, बहुत खूबसूरत खूबसूरत काम होते हैं। और हमारे चारों सूबों में इस तरह के काम होते हैं, अलग अलग तरह के, लेकिन बहुत ही खूबसूरत। और इसी तरह जो है वो हमारे कल्चर है, ये इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश और इन तमाम मुल्कों में जो भी। तो इन कारीगरों की कदर कीजिए, इनकी इज्जत कीजिए प्लीज़, क्योंकि देखिए ये कोई मामूली बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। हाथ से किसी का किया हुआ उस इंसान की एनर्जी उसमें आ जाती है। अब वो एनर्जी जो है उसको, वो ताकत वाली एनर्जी की बात नहीं हो रही है, उसकी वाइब्स आ जाती है, उसका हाथ उसकी सोच होती है उसके अंदर। वो अब जैसे जिसने भी ये बनाया होगा उसने सोचा होगा अच्छा ये शीशा यहाँ लगाऊं, इसको यहाँ पे दे। तो देखिए एक शख्स की सोच को पहना हुआ है इस वक्त मैंने। हाथ का काम तो है ही, लेकिन एक सोच भी है। आज फिर बारिश का मौसम हो रहा है, फिर टपकनी शुरू हो गई है बारिश। मुझे बारिश बहुत पसंद थी, लेकिन भाई जब जाती हो जाती किसी चीज़ की तो बहुत तंग हो जाता है इंसान। ये इंसान की फितरत है। हम हर रोज़ एक खाना भी नहीं खा सकते, ना शुक्रे हैं ना। इसीलिए तो जब मन सरवाया करता था तो सुना है कि लोगों ने शिकायतें करनी शुरू कर दी, रोज़ एक कैसे खाएं, रोज़ एक कैसे खाएं। खैर अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारी, क्योंकि आज जाओ पहले उगा हुआ जो है वो उसको मार्केट से खरीदो, फिर उसके बाद में आके पैसों से, फिर उसके बाद उसको आके घर पे धो पकाओ, फिर उसके बाद में फिर बैठ के खाओ। पहले पका पकाया मैं ज़्यादा मुझे नहीं पता पका हुआ होता था वो या वो कच्चा होता था, लेकिन बाहर तैयार खाना होता होगा। सुना तो यही मनसरवा। लेकिन हमें मनसरवा भी रास नहीं आया, क्योंकि हमें हमारे अपनी नाक पे मक्खी बैठने देने की आदत नहीं है। हम चाहते नहीं हैं कि कोई भी चीज़ हमारी मर्ज़ी के खिलाफ हो। और हमारी मर्ज़ी के खिलाफ ये सबसे बड़ी बात होती है अगर कोई रोज़ाना मेहमान भी आने लगता है तो हम उससे चिढ़ने लगते हैं। दिल की बात है भाई, सच्ची बात है, मैं तो आपसे सच्ची सच्ची बातें करती हूँ। तो अगर कोई रोज़ मेहमान भी अगर आने लगेगा तो लोग कहेंगे फिर आ गए, सामने नहीं कहेंगे तो पीछे ज़रूर कहेंगे। मुझे याद है कि हम एक खातून को हम जानते थे, बड़े मज़े का किस्सा है ये। और हम उनके घर गए तो मुझे याद है कि एक और कोई खातून पहले से बैठी हुई थी वहाँ पर। ये बहुत पहले की बात है, मैं शायद बहुत छोटी थी उस टाइम पर। तो वो खातून अपनी मुट्ठी में कोई सफ़ेद चीज़ लेकर आई, ऐसे जैसे पाउडर जैसे टाइप की, और उन्होंने लाके उनके पीछे ऐसे करके, मैं बच्ची थी क्योंकि खड़ी हुई थी तो देख रही थी, मैंने हंसना शुरू कर दिया। वो जो इस तरफ जिनका मुंह उस तरफ, उनकी पीठ उस तरफ थी, उनका बैक उस तरफ था और शक्ल मेरी तरफ थी। तो कह रही क्यों बेटे, क्या हो गया बेटे, बैठ जाइए, आप हंस क्यों रही है बेटे, आप हंस क्यों रही है। और मुझसे अपनी हंसी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। तो वो दूसरी खातून जो यूं यूं करके वो सफ़ेद चीज़ गिरा रही थी, वो मुझे आंखें दिखानी शुरू हो गई। तो मैंने सोचा यार मैंने पता नहीं क्या कर दिया। मैं बैठ गया, मैं अपनी दादी के साथ गई थी शायद, तो उन्होंने मेरा बाजू पकड़ा, हाथ पकड़ के मुझे बिठा दिया, बैठ जाओ, क्या कर रही हो। बैठ गई। जब हम घर आए और मेरी दादी ने कहा कि ये क्या बदतमीजी थी, आपने हंसना शुरू कर दिया और आप, मैंने उनको वो कोई चीज़
گرا رہی تھی وہاں سفید ان کے پیچھے، ان کے کپڑے خراب ہو جاتے. اور کہا میں نے بھی دیکھا تھا، وہ اصل میں ان کا کچھ لوگوں کا عقیدہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی مہمان کو جلدی بھگانا ہو تو نمک ڈالتے ہیں پیچھے، تو وہ نمک ڈال دیں گے. کیا نمک کا بھی ضائع کرنا بھائی. اور پھر مہمان تو اللہ کی رحمت ہوتے ہیں بھائیوں. کبھی بھی ہم کسی کو کھلا نہیں سکتے کیونکہ ہر کوئی اپنا نصیب ساتھ لے کے آتا ہے. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی آپ کے گھر آتا ہے اور آپ نے اس کے لیے ان کے لیے کھانا تیار کر کے رکھا ہے، پورے اہتمام ہوئے ہوئے ہیں، سب کچھ ہوا، اور اس سے پہلے کہ وہ دسترخوان پہ بیٹھے یا ٹیبل پہ بیٹھے کوئی فون کال آ جاتی ہے بہت امپورٹنٹ، اور وہ کہتے ہیں جی ہمیں بہت ضروری کام پڑ گیا، ہمیں فن جانا ہے یا فلاں نے بلایا ہے، اور وہ چلے جاتے ہیں، کھانا وہیں کے وہیں رہ جاتا ہے. آپ ان کو باندھ کے بھی ساتھ نہیں دے پاتے. تو نصیب میں نہیں تھا. اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ دسترخوان تیار ہوتا ہے، آپ سوچ رہے ہوتے ہیں، منہ میں پانی آ رہا ہوتا ہے کہ بس اب یہ میں نے آج یہ پکایا ہے، یا میری امی نے آج یہ پکایا ہے، یا میرے خان صاحبہ نے آج یہ پکایا اور میں یہ کھانے والا ہوں. اور بیل بجتی ہے اور کوئی پہنچ جاتا ہے اور آپ کہتے ہیں آئیے یہ کھانا کھائیے، اور وہ فوراً جو ہے وہ ہاتھ دھو کے بیٹھ جاتے. کئی لوگ تو ہاتھ بھی نہیں دھونا یاد نہیں رہتا، اتنی جلدی بیٹھ جاتے ہیں لیکن ہاتھ دھونے چاہیے کھانے سے پہلے. تو وہ کھانا کھانے بیٹھ جاتے ہیں، اور پھر تو وہ ان کے نصیب کا تھا. کبھی یہ نہ سوچیں، اپنے ذہن میں یہ خناس آنے مت دیجیے گا کہ آپ نے کبھی کسی کو ایک ذرا سا بھی کوئی چیز دانے برابر بھی کھلائی ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہماری آپ کی اوقات ہی نہیں ہے بھائی. سیدھی سیدھی بات ہے. اور جو لوگ یہ بات سمجھتے ہیں نا وہ ڈرتے نہیں ہیں. یہی تو مسئلہ ہے. جب جیسے جیسے انسان جو ہے وہ ان حقیقتوں سے دور ہوتا جاتا ہے، ویسے ویسے شیطان اس پہ سوار ہوتا جاتا ہے، وہ انتہائی خود غرض ہو جاتا ہے. اب جہاں میں ہوں یہاں تو کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کیونکہ کچھ زیادہ معاشرتی اثر نہیں ہے، کچھ زیادہ اب ٹریڈیشنز کا اور کلچر کا کچھ اتنا زیادہ اثر رہا نہیں ہے. مجھے معاف کیجیے گا یہ انگریزی کے لفظ استعمال کرنے کے لیے، میں یقین کریں ساری اردو آتی ہے مجھے، لیکن وہی بات ہے کہ دماغ میں یا تو میں اسکرپٹ لکھ کے بولنا شروع کر دوں کہ میں اردو کا پہلے سوچ کے اسکرپٹ لکھوں کہ بھائی تو کوئی انگریزی کے لفظ نہیں آئے گا. لیکن اگر میں ایسے آپ سے کھڑا ہو کے دو بدو، ہاں دو بدو دیکھیے کیسا لفظ یاد آیا مجھے، دو بدو بات کر رہی ہوں یعنی کہ ایکسٹمپور بات کر رہی ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ پھر کبھی کبھی لفظوں کی کمی ہیرا پھیری ہو سکتی، تھوڑی سی ٹھیک ہو جائے گا، فکر مت کیجیے. ساری بات آپ سے اردو میں ہی کروں گی، 100% اردو کی ویڈیو بناؤں گی. لیکن ارے ہاں 100% اردو پہ یاد آیا، ابھی بس جلدی سے ٹائم ہو گیا ویڈیو ختم کرنے کا. 100% اردو پہ 100% اردو پہ یاد آیا. جب ہم چھوٹے تھے تو ایک زمانہ تھا کہ جس ہر چیز اردو میں کی ہے. یہ ہمارے گھر میں نہیں تھا، یہ ایک جنرلی، میں کہنا نہیں چاہتی کہ اس زمانے کے ہمارے حکمران کون تھے پاکستان میں، لیکن یہ تھا کہ ہر چیز اردو میں ہوگی. تو ہم بچے تھے، اور بلکہ میں تو ٹین ایجر تھی اس ٹائم پر، تو ہم نے جو ہے سوچنا شروع کر دیا کہ اچھا تو پھر ہر چیز کی اردو. تو ہم نے پھر ریڈیو اور ٹیلی ویژن کی اردو جو ہے وہ ڈھونڈنی شروع کری. بخدا نہیں مل سکی. اردو بہت ہی جو ہے وہ اپنے اندر بہت ہی رچ، بہت ہی خوبصورت زبان ہے، ہر لفظ. لیکن اگر آپ کو کوئی لفظ پتہ ہے ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے لیے اردو میں تو مجھے ضرور بتائیے گا، کیونکہ یہ معمہ آج تک ہی سالو نہیں ہو سکا ہے، حل نہیں ہو سکا ہے. تو بہرحال پھر ہم نے اس کو کہنے لگے بجنے والا ڈبہ، لیکن دوسرا والا تصویر والا ڈبہ. تو خیر اینی وے، اگر آپ کو اس کے لفظ پتہ ہے مجھے ضرور بتائیے گا. ہم ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں، ہر وقت سیکھتے ہیں. انگریزی میں کہتے ہیں ایوری ڈے از اے اسکول ڈے. لیکن ایسا نہیں کہ میرا کھانا ہضم نہیں ہوتا انگریزی بولے بغیر، بس کیا کروں کہ جلدی میں روانی میں پھر جب بات کرتی ہوں تو پھر سب کچھ گڑبڑ ہو جاتا ہے، مکس ہو جاتا ہے. خیر آپ جو ہیں وہ ایک بات کا خیال رکھیے کہ میں آپ لوگوں سے بہت محبت کرتی ہوں. آپ کے سبسکرپشن، آپ پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. میں انتظار کر رہی ہوں کہ اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں گے تو اس کی زندگی بڑھے گی، اس کی صحت میں اضافہ ہوگا. تو ایسا کر لیجئے پلیز، مہربانی کیجئے. اور اگر آپ ایک لائک، وہ جو بٹن ہوتا ہے اس کا بیل آئیکن جو ہے اس کو بھی پریس کر دیں تو بہت ہی اچھا ہوگا. اگر لائک کر دیں گے تو پھر کیا ہی بات ہے. اور اگر اپنے کامنٹ چھوڑ دیا آپ نے تو پھر تو آپ سمجھ لیجئے کہ میں آپ کی تہہ دل سے مشکور ہوں گی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اور ابھی میں آپ کی تہہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے اتنی بکواس سنی میری، اتنی ساری باتیں میری سنی اور مجھے برداشت کیے اتنے ٹائم کے لیے. پلیز آئندہ بھی کرتے رہیے گا کیونکہ میں آپ سب سے بہت محبت کرتی ہوں. اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ زندگی ہم سب کی وجہ سے، کیونکہ ہم یہاں ہیں اور ہم اچھے انسان ہیں اور ہمیں اور اچھا انسان بننے کی ضرورت ہے، کیونکہ زندگی بہت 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 خوبصورت ہے.